अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। जो वक्त गुजरता जा रहा है, दुआ ज़हरा और ज़हीर का केस जो है वो कॉम्प्लिकेटेड होता जा रहा है। इनका ये केस जो है वो इसलिए कॉम्प्लिकेटेड होता जा रहा है क्योंकि या तो ये एक इलाके से दूसरे इलाके में तेज़ी से घूम रहे हैं या फिर ये लोग एक मखसूस जगह पर मौजूद हैं और इनकी लोकेशन को डी ट्रैक करने के लिए मुख्तलिफ जगहों पर शो करवाया जा रहा है। और ये तरीका वारदात इनका मैं आपको ऑलरेडी एक वीडियो में बता चुकी हूँ कि दुआ ज़हीर या फिर इसकी वालदा या फिर कोई इसके रिश्तेदार हैं जो कि इनका मोबाइल किसी और इलाके में जाकर ऑन करते हैं और पुलिस फ़ौरन से वहां पहुंच जाती है। उन जगहों पर जो लोकेशन होती है वहां पर छापे मारती है, मगर पता चलता है कि वो वहां पर मौजूद नहीं। और कहीं पर जो है जब छापे मारे जाते हैं तो इनकी निशानियां मिलती हैं, तो वो वहाँ से भी कुछ देर पहले गायब हो चुके होते हैं। मगर इस पर भी गुमान गालिब होता है कि वहाँ पर जानबूझकर इनकी चीज़ें छोड़ दी जाती हैं धोखा देने के लिए, ताकि पुलिस इधर से KPK मानसेहरा यानी इधर के इलाकों में ही जो है वो पुलिस घूमती रहे, इधर ही चक्कर खाती रहे वगैरह वगैरह। इस तरह इन इलाकों में जो है वो पुलिस को जो है वो धोखे से रखा हुआ है इन्वॉल्व, कि यहीं पर बस पुलिस इनको तलाश करती रहे, जबकि हो सकता है कि वो किसी और जगह पर मौजूद हैं जहाँ के बारे में कुछ सोचते हैं और कुछ सोच नहीं भी सकते। कहने का मतलब यहाँ पर ये है कि कपड़े छोड़ने का मकसद जहाँ पर वो खुद मौजूद नहीं है मगर इन पर उनके कपड़े वहाँ से मिलते हैं या फिर उनकी गाड़ी वहाँ से मिलती है ज़हीर की और दुआ ज़हरा की। इन चीज़ों का मिलने का मतलब से ये साबित करता है कि वो यहाँ पर मौजूद थे, लेकिन शायद वो किसी एक मखसूस इलाके से हिले ही नहीं हैं। और ये बहुत बड़ा इंकशाफ है जो मैं इस वीडियो में कर रही हूँ कि हो सकता है कि ये भी जो बड़े बड़े गैंग्स होते हैं उनकी ये एक वारदातों में से उनका एक ये ट्रिक होता है कि वो जो है अपने आप को छुपाने के लिए अपनी तरफ से ध्यान हटाने के लिए गलत लोकेशन जो है वो पुलिस तक पहुँचाते हैं, जिसकी बजाय कि पुलिस उनको वहाँ पर हो सकता है वो लाहौर में ही मौजूद हूँ, उधर पंजाब यूनिवर्सिटी के या फिर किसी रिलेटिव के घर, कोई ऐसे दोस्त के घर जो है वो पनाह ली हुई हो उन्होंने, मगर पुलिस को वो जो है मोबाइल अपना डिफरेंट लोकेशंस पे ऑन करके जो लोकेशन को डी ट्रैक किया जा रहा है। इसके अलावा आपको बताती चलूं कि इस वक्त दुआ ज़हरा और ज़हीर इन दोनों के जो वकील हैं जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं इनको, खुर्रम राय, उन्होंने एक इंटरव्यू दिया। इस वक्त एक चैनल पे है, मैं चैनल का यहाँ पर नाम नहीं लेना चाहूँगी, कि उस चैनल पर एक इंटरव्यू दिखाया गया है खुर्रम राय का, जो कि आई थिंक सो 1 मंथ ओल्ड है। 1 महीना पहले वो इंटरव्यू जो था वो दिया गया था। यानी अब इस वक्त जो है वो खुर्रम राय जो है वो कोई भी कहीं पे भी जो है वो इंटरव्यू नहीं दे रहे। आप ये नोट कर सकते हैं क्योंकि वो इस वक्त जो है वो अंडर इन्वेस्टिगेशन है। कल जो है वो इनके हवाले से एक बड़ा फ़ैसला भी अदालत में सामने आया लाहौर हाई कोर्ट में, और वो बुरी तरह से फंस चुके हैं और वो अब जो है वो आपको कहीं भी इंटरव्यू देते हुए दिखाई नहीं देंगे। अगर वो कहीं इंटरव्यू देंगे तो मेरा ख्याल है कि बड़ी हैरत की बात होएगी, क्योंकि इस पर इनकी बाज़पुर्स भी हो सकती है। इस वक्त इनका कुछ भी बोलना इनके लिए मसाइल का बायस बन सकता है। अब चूँकि वो अंडर इन्वेस्टिगेशन है और अदालत ने हुक्म दिया है कि अब अगर दुआ ज़हरा पेश नहीं होती तो खुर्रम राय के ख़िलाफ़ भी कार्रवाई की जाएगी। यानी ज़हीर के जो वकील हैं खुर्रम राय, उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई को अमल में लाया जा सकेगा। अब आपके इंटरव्यू की बात करते हैं कि जो इंटरव्यू खुर्रम राय ने 1 माह पहले दिया, जो कि किसी चैनल ने चलाया भी, इसकी बात करते हैं। इसका मैं आपको बताती हूँ कि जो उनसे सवाल किए गए, उन्होंने जो जवाब दिए उनकी बात डिस्कस करते हैं उसके बारे में। इस इंटरव्यू में खुर्रम राय से सवाल किया गया था कि बच्ची जो है वो 18 साल की नहीं है तो निकाह क्यों करवाया गया, जिस पर खुर्रम राय ने कहा कि मुझे तसल्ली करवाई गई थी कि वो 18 साल की है। अब देखें, अगर कोई बच्ची आपको आकर कहती है कि वो 18 साल की है तो क्या आप मान लेंगे? फिर दुआ ज़हरा ने बताया कि मेरे वालिद ने झूठ बोला है कि डॉक्यूमेंट्स में जो है वो मेरी उम्र 1-2 साल छोटी लिखवाई गई है। चलें, ये सब जो था वो वकील का कहना था। दुआ ज़हरा के मुताबिक डॉक्यूमेंट्स में उसकी उम्र 1-2 साल छोटी लिखवाई गई और हमारे माशरे में ऐसा अक्सर लोग करते हैं, इसलिए हमने भी चलें ये मान लिया। इसके बाद जब सवाल किया गया कि डॉक्यूमेंट के मुताबिक तो उम्र 14 साल है, तो वकील साहब ने कहा सामने लेकर आए वो डॉक्यूमेंट जहाँ पर जो है वो दुआ ज़हरा की 14 साल दिखाई गई है, क्योंकि दुआ ज़हरा जब मेरे पास आई थी तो इसके पास कोविड का कार्ड था जिसके मुताबिक इसकी उम्र 16 साल बन रही थी।
اب میں بتاتی ہوں آپ کو کہ یہ کتنا بڑا جھوٹ ہے جو کہ خرم رائے صاحب نے بولا ہے، یا انہوں نے بولا ہے، یا پھر یہ ظہیر لوگوں کی طرف سے جو ہے بلوایا گیا ہے۔ یہ تو اللہ پاک کی ذات ہی جانتی ہے، مگر میں آپ کو اس کی حقیقت اب بتاتی ہوں کہ یہ کتنا بڑا جھوٹ ہے۔ دعائے زہرا جو کہ کوئی بھی چیز لے کر گھر سے نہیں نکلی، ایون پاؤں میں بھی وہ جو جوتا تھا اس کا ٹوٹا ہوا پہن کر گئی، گھر میں اپنی گلاسز بھی بھول گئی، کپڑے تک نہیں لیے اس نے، گھر سے پیسے بھی نہیں لیے، تو وہ دعائے زہرا کووڈ کا کارڈ لے کر آئی۔ اچھا چلیں یہ بھی کوئی مان لیتے ہیں کہ کوئی بھائی ان کی پلاننگ ہوگی کہ وہ لے کر آئے کارڈ جو ہے کووڈ کا، مگر اگر وہ کووڈ کا کارڈ جو ہے وہ لے کر آئی تو اس کے والد نے جو ہے وہ باقاعدہ جو ہے کووڈ کا کارڈ دکھایا ہے۔ اگر کارڈ دعائے زہرا کے پاس تھا تو اس کے والد کے پاس کہاں سے آیا؟ دعا زہرا کے والد نے خود جو ہے یہ کووڈ کا کارڈ جو تھا دعا زہرا کا دکھایا، اور اس میں ہم صاف دیکھ سکتے تھے کہ اس کی عمر جو تھی وہ بھی 14 سال بھی نہیں ہوئی تھی۔ ویکسینیشن کی گئی تھی اس کی کووڈ کی جو تھی، اس کارڈ کے مطابق دعا زہرا کو جو ویکسین لگی اس وقت دعا زہرا کی عمر 13 سال کی تھی۔ تو دیکھیں کہ یہ کتنا بڑا جھوٹ ہے کہ جو رائے خرم صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی 16 سال کی ہے، اور یہاں پر کارڈ جو اوریجنل والا ڈاکومنٹ جو کہ دعا زہرا کے فادر کے پاس تھا اس پہ جو ہے وہ اس کی 13 سال لکھی ہوئی، اس کی ویکسینیشن ہوئی۔ کووڈ کا کارڈ دعا زہرا کا باقاعدہ جعلی بنوایا گیا ہے۔ دعا زہرا کے والد کے نے باقاعدہ یہ بات خود بتائی ہے کہ سارے ڈاکومنٹس جو ہیں دعا زہرا کے، بلکہ گھر کے سے ریلیٹڈ، سارے بچوں سے ریلیٹڈ، وہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس ڈاکومنٹس ہیں، اور ایون کووڈ کا کارڈ بھی جو تھا وہ بھی ان کے پاس تھا۔ انہوں نے کہا کہ بچی کو یہ چیز پتہ ہی نہیں کہ تمام ڈاکومنٹس جو ہیں وہ کہاں پڑے ہوئے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ پنجاب کے قانون کے مطابق دعا زہرا کی عمر 16 سال ہونی چاہیے، مگر اس کی عمر تو 16 سال بھی نہیں بنتی۔ ان تمام باتوں کے باوجود وہ اپنی ڈٹائی پر قائم رہے، اور ان سے جب مزید یہ باتیں اس طرح کی شادی اور نکاح کے بارے میں پوچھا گیا تو جو رائے خرم تھے وہ کہنے لگے کہ اسلام کے مطابق تو یہ شادی جائز ہے۔ اب یہ دیکھیں کہ یہ کتنا بڑا جھوٹ اور جعلی جو پیپر انہوں نے دکھایا کووڈ کا، وہ ان کی حقیقت جو تھی وہ بھی سامنے آ گئی۔ اب اگر ہم دعا زہرا کی لوکیشن کی بات کریں تو دعا زہرا کے بارے میں مسلسل کبھی جو ہے آپ کو بتایا جاتا ہے کہ وہ KPK میں ہے، کبھی پنجاب میں ہے، کبھی کشمیر میں ہے، لیکن وہ جو لیٹسٹ اس کے بارے میں، اب جو لوکیشن کے بارے میں لیٹسٹ انفارمیشن ملی ہے، جو سامنے آئی ہے، وہ ایک ایسی لوکیشن ہے جہاں کے بارے میں کچھ ثبوت ہاتھ لگے ہیں کہ یہی لوکیشن ہو سکتی ہے۔ میرا خیال تھا کہ یہ جگہ جو ہے پنجاب یونیورسٹی ہو سکتی ہے جہاں سے تمام تر سلسلہ جو تھا وہ شروع ہوا، لیکن ابھی بھی وہ آپشن موجود ہے، کیونکہ دیکھیں کیس جیسے جلیبی کی طرح ہو چکا ہے، خاص طور پر ان کے آگے سے آگے نکل جانے کی وجہ سے۔ ظہیر جیسے جیسے موو کرتا ہے، تھوڑی دیر پہلے اسے انفارمیشن ملتی ہے اور وہ آگے چلا جاتا ہے، اس طرح سے جیسے گمان جو ہے میرا یہ سچ ثابت ہوتا دکھائی دے رہا ہے کہ یہ بہت ہی نیٹ ورکنگ جو ہے اسٹرانگ قسم کی ہے۔ مگر اس کے باوجود جو ہے ہم یہ امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی حق اور سچ کی جیت ہوگی۔ ہم بہت پر امید ہیں کہ اللہ جو پاکستان کی عدالتیں ہیں وہ انصاف کریں گی، اور انصاف ضرور ملے گا، اور بچی ضرور ملے گی، جلد اپنے والدین کے پاس آ جائے گی۔ اور یہ جو نیٹ ورک ہے اپنے آپ کو صاف کرنے کے لیے گند اگلتا پھر رہا ہے، گند پھیلا رہا ہے، والدین کی تذلیل کروانے کی کوشش کر رہا ہے، بچی کو والدین سے دور رکھا ہوا ہے۔ انشاءاللہ تعالی ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا، اور ہمیں اپنے ملک کی عدالتوں پر بہت زیادہ بھروسہ ہے، چاہے وہ لاہور ہو، اسلام آباد ہو، کراچی ہو یا پھر پشاور ہو۔ پورا ملک کے ججز جو ہیں وہ ہمیں ان پر بے حد یقین ہے کہ یہ انصاف ضرور کریں گے اور بچی جلد واپس آئے گی انشاءاللہ تعالی۔ اللہ پاک کرے کہ دعا زہرا اپنے حفظ و امان میں ہو، اللہ پاک سب کی بہن بیٹیوں ماؤں کو عزت کو محفوظ رکھے، اللہ پاک آپ لوگوں کو بھی ہمیشہ خوش رکھے، ہر ناگہانی آفت اور مصیبت سے بچائے رکھے۔ ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئے اور اچھے ٹاپک کے ساتھ آئیں گے، دعا زہرا کی نیو اپڈیٹس لے کر حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔ کل جو ہے وہ ہیئرنگ ہے، اللہ کرے دعا زہرا جو ہے وہ کل ہیئرنگ میں آئے، تو انشاءاللہ کل آپ کے ساتھ مزید اپڈیٹس شیئر کریں گے۔ تب تک اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔